खबर शामिल करते हैं सियालकोट से। रिपोर्ट कर रहे हैं सियालकोट से कामरान सुलहरी। थाना हेडमराला के इलाका नई आबादी चकराला में रात 8:45 बजे के करीब ज़मीन हथियाने की लालच में मुलजमान ने अपनी चचाजाद बहन के घर पर अंधाधुंध फायरिंग कर दी। मुतासरा नज़ीर बीबी ने कहा है कि मैं के जलालपुर जट्टा गुजरात से मेरे चचाजाद भाई मोहम्मद मुश्ताक, मोहम्मद इशफाक उर्फ शक्का, मोहम्मद बिलाल और 3 नामालूम मुलजमान ने आतिशी असला से लेस होकर घर पर फायरिंग शुरू कर दी और फायरिंग इस कदर शदीद थी कि घर के दरो दीवार लर्जा उठे। बच्चे ड्राइंग रूम में पढ़ रहे थे। मैंने फौरन बच्चों को सेव करने के लिए दूसरे कमरे में ले गई। मुलजमान हमें कत्ल की नीयत से आए थे। मुझे शर्म आती है कि मेरे मायके ज़मीन के लालच में आकर बहन के घर पर फायरिंग कर दी। नज़ीर बीबी ने बताया कि हम 4 बहनें हैं, भाई नहीं है। वालिद मरहूम ने 4 बहनों के नाम पर जायदाद तकसीम कर दी। मुलजमान को इस बात का रंज है। खावंद अब्दुल मजीद बच्चों चचा बहनोई ने गुफ्तगू करते हुए कहा, जलालपुर जट्टा तो आए ने शफाक उर्फ शक्का, मुश्ताक ते बिलाल। इन्हों ने अपना फायरिंग की मेरे घर, बहुत ज़्यादा शदीद फायरिंग की इन्होंने। इस तरह मेरा ख्याल है कि साढ़े जोड़े जवान जोड़े फौजी बार्डर ते ने वो भी इंडिया ते इस तरह की फायरिंग नहीं कर सकणगे। उन्होंने अंदर भी ईमान है, हर चीज़ है, वो इस तरह की हरकत नहीं करनगे जिस तरह की इन्होंने बहुत गंदी हरकत की है। बहरीन तकरीबन 2 दिन होए ने जिस तरह मैनू कॉल आई कि रात को काम हो गया। मैं फिल 4 फ्लैट लैके वापस आया तो आके अफसोस भी है कि गुजरात के एरिए चो आके बंदे कि उन्होंने कोई चैकिंग नहीं है कोई भी, ठीक है। असी एयरपोर्ट तो आ रहे हैं, सानू पुलिस वाले ने डकया कि तुहाडे कोल कोई वैपन नहीं है। फिर उन्होंने मेरी यही रिक्वेस्ट थी कि साढ़े कोल असी एयरपोर्ट तो आ रहे हैं, तुसीं सानू चैक कर रहे हो। जोड़े बंदे गुजरात तो आए ने मेरे घर बेताशा फायरिंग करके गए ने, वो किस तरह उन्होंने मतलब एरिया पार किया। फिर उन्होंने मैं पास गए थे और बाद गाली गलौज की बातें आई और दरवाज़ा खड़काने की आवाज़ आई और मामा ने दरवाज़ा खोला तो अंदर आ गए और जल्दी से हमने ना गराज वाला दरवाजे के ऊपर से कुंडी लगा ली तो अंदर छुप पे बैठ गए। जलालपुर से हमारे मामू आए थे, मामू इश्तियाक उर्फ शक्का, मामू मुश्ताक और मोहम्मद बिलाल। मामा जी आए थे। अंकल हम पढ़ रहे थे ड्राइंग रूम में बैठ के, तो जो है ना इन्होंने फायरिंग करना शुरू कर दिया है। तो मामा ने हमें ना पिछले वाले रूम में लेके चले गया और हमें सेव किया जाके। मामा बोल रहे आप नीचे लेट जाएं, यानी कोई उठे ना बेटा, आप लोग सेव हो जाएं। हमारे मामा के चचाजाद भाई थे जो हमारे रिश्ते में मामू लगते हैं, तो उन्होंने जो है ना हम पे हमला किया है और बहुत बुरी तरह किया है। वो हमें मारने आए थे। तो आपसे गुजारिश है कि जो है ना आप उन लोगों को जल्दी पकड़ें और उन्हें जेल के अंदर करें। बताएं अंकल को कौन आए थे मारने के लिए गोलियां? हाँ, मामू आए थे, मामू जी आए थे, ठीक है बेटा। कौन आए थे? मामू। हाँ, मामू आए थे जी। इनको छोटे भाई हम जी साहब ये 2 दिन पहले बहरीन गए, हम खुद इनको छोड़ के आए एयरपोर्ट पे। तो उसके बाद ये भाई इनके घर में बहुत दहशतगर्दी की उन लोगों ने। वो जलालपुर से आए थे तो इनको लगा तो हमें चाहिए जी। असी बहरीन सां ते कारोबार के सिलसिले च उत्थे काम काज करने ते सुन के वाक़या ते बहुत परेशानी हुई साढ़े कोलों ते असी अचानक वापस आ गए। लेकिन इन्हां सरासर ज्यादती की है, इन्हां नाल भी कीते, बाद च साढ़े नाल भी कर सकते हैं। खबर शामिल करते हैं मुनकेरा से। हमारे नुमाइंदा मुसव्वर हयात जखड़ की रिपोर्ट के मुताबिक चश्मा जहलम केनाल में पानी ना छोड़े जाने से ग्रेटर थल केनाल में पानी नहीं आ रहा। ग्रेटर थल केनाल जो चश्मा जहलम केनाल से लिंक है और ग्रेटर थल केनाल का चश्माही पानी पीरियड 15 अप्रैल से शुरू हो गया था, लेकिन अरसा की जानिब से अभी तक सहरा थल की नहरी पानी की जायज़ हक की अदायगी तस्लीम नहीं हुई। और अगर पानी की कमी का सामना है भी तो इस कमी को पूरे सिस्टम लेवल पर बराबर में तकसीम किया जाए। ऐसा तो नहीं है कि पूरा सिस्टम कमी का शिकार हो चुका है। जनूबी पंजाब का इस वक्त नहरी पानी का हिस्सा 45,000 क्यूसिक है, तो इसे 53 क्यूसिक पानी दिया जा रहा है। चश्मा जहलम लिंक केनाल और ग्रेटर थल केनाल का जो नहरी पानी हिस्सा है वो 2,000 क्यूसिक है, लेकिन वो कमी में शिकार है। लेकिन अफसोस के जनूबी पंजाब में तो कपास काश्त हो रही है, लेकिन सहरा थल पर ना तो कपास काश्त होती है और ना ही दूसरी फसलें तरबूज खरबूजा वगैरह की पहले से काश्त है। और इस बारे में सहरा थल के इलाके में नहरी पानी के हकूक़ के लिए यहाँ के सियासतदान भी मदहोश हैं।
مزید علاقہ مکینوں کا ضلع انتظامیہ اور اعلیٰ حکام سے اس کمی کو پورے سسٹم لیول پر برابر میں تقسیم کروانے اور گریٹر تھل میں پانی چھوڑے جانے اور ضائع پیریڈ پر کارروائی کی اپیل۔ بھاول نگر سے خبر شامل کرتے ہیں۔ ڈویژنل بیورو چیف سردار ظفر اللہ خان کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد بھون نے چشتیہ میں مختلف علاقوں کا دورہ کیا اور مردم شماری ٹیموں کی کارکردگی کی چیکنگ کی۔ ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد بھون نے اس موقع پر کہا ہے کہ مردم شماری ایک نیشنل کاز ہے اور درست ڈیٹا کی بنیاد پر ہی وسائل کی منصفانہ تقسیم، معاشی ترقی اور مستقبل کی ضروریات کے مطابق منصوبہ بندی کی جاتی ہے، لہٰذا اس ذمہ داری میں کوئی غفلت اور کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد بھون نے شمار کنندہ ٹیموں کی جانب سے نیب میں درج کیے جانے والے کوائف کا تفصیلی جائزہ لیا۔ ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد بھون نے اس موقع پر مزید کہا ہے کہ خانہ شماری اور مردم شماری کے کوائف ڈیجیٹل نیب میں درست طور پر بھرپور توجہ سے درج کیے جائیں اور مردم شماری کی بھرپور مانیٹرنگ بھی کی جا رہی ہے اور کسی بھی تساہل پر سخت۔ بھاول نگر سے خبر شامل کرتے ہیں۔ ڈویژنل بیورو چیف سردار ظفر اللہ خان کی رپورٹ کے مطابق ڈسٹرکٹ پیٹرول پمپ کمیٹی کا اجلاس NOC اجرا کے 17 کیسز کی منظوری دے دی گئی۔ بھاول نگر ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد بھون کی زیر صدارت ڈسٹرکٹ پیٹرول کمیٹی کا اجلاس DC آفس میں منعقد ہوا۔ اجلاس میں ضلع میں پیٹرول پمپس کی تنصیب کے حوالہ سے NOC کے اجرا کے لیے مختلف پیٹرول پمپس مالکان کی درخواستوں کا جائزہ لیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد بھون نے کہا ہے کہ نئے پیٹرول پمپس کے قیام بارے تمام حکومتی قواعد و ضابطے کی پابندی کی جائے اور تمام پیٹرول پمپس کی تعمیر منظور شدہ نقشوں کے آئین مطابق ہونی چاہیے۔ ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد اجلاس میں NOC کے اجرا کے مجموعی طور پر 17 کیسز زیر بحث لائے گئے اور تمام کیسز کی منظوری دی گئی۔ ٹھٹہ سے رپورٹ کر رہے ہیں بیورو چیف نذیر احمد قریشی۔ ٹھٹہ میں پینے کا پانی نایاب، شہریوں کا معصوم بچوں کے ساتھ ٹھٹہ بچاؤ فورم کے پلیٹ فارم سے 50 دن پر ٹھٹہ سے مکلی تک ریلی نکالی گئی۔ بڑے تعداد میں شہریوں کی شرکت۔ مظاہرین نے ٹھٹہ کے ہیڈ کوارٹر مکلی پر دھرنا دے دیا۔ مظاہرین کی جانب سے شدید نعرے بازی کی گئی۔ مطالبات کی منظوری تک احتجاج جاری رکھنے کا اعلان۔ ٹھٹہ بچاؤ فورم کے پلیٹ فارم سے شہریوں نے پانی کی عدم فراہمی پر 50 دن پورے ہونے کے باوجود اپنا احتجاج جاری رکھتے ہوئے اعلیٰ حکام اور انتظامیہ کو فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کیا۔ احتجاج میں معصوم بچوں کی بڑی تعداد میں شرکت اور انتظامیہ کے خلاف سخت نعرے بازی کی گئی۔ میڈیا اور شرکا سے ٹھٹہ بچاؤ فورم کے عہدیدار جمشید قریشی، دلاور شیخ، شہریار کرو، منور شاہ، احمد علی سومرو، صدیق مکسی، شہاب خطیب، اکبر بروہی، شاہ سیب جاکرو، اظہر بروہی اور سعید بھائی نے خطاب کیا، جبکہ ننھے لیڈر روپلو شیخ نے میڈیا سے گفتگو میں بتایا کہ گزشتہ 4 ماہ سے شہر میں پانی کی بندش برقرار ہے اور اگر تھوڑا بہت پانی ملتا ہے تو وہ بھی بدبودار اور معذر صحت ہونے کی وجہ سے ناقابل استعمال ہے۔ شہریوں نے عوامی نمائندوں MNA شمس النساء میمن، MPA حاجی علی حسن زرداری، CM سندھ کے ایڈوائزر صادق علی میمن، سید ریاض شاہ شرازی سے مطالبہ کیا کہ یہ اپنے ایئر کنڈیشن کمروں سے باہر نکلیں اور ہمارے تمام مسائل کا حل جلد از جلد فراہم کیا جائے۔ شہریوں نے مطالبہ کیا ہے کہ فوری طور پر ٹھٹہ شہر کو پینے کے پانی کی فراہمی کے لیے کینال سے دی جائے، ٹھٹہ شہر کو نیا نکاسیاب نظام دیا جائے، گندگی کے ڈھیروں کا صفایا کیا جائے اور مچھر مار اسپرے کرائی جائے، ٹھٹہ شہر کے ہر وارڈ کو ایک پارک دیا جائے، ٹھٹہ شہر کو ایک فیملی پارک دیا جائے۔ ڈمپر کی موٹر سائیکل کو ٹکر، فاروق آباد سرگودا روڈ نزد شاہدرہ فلور مل فاروق آباد، ڈمپر کی موٹر سائیکل کو ٹکر۔ فاروق آباد حادثے میں 2 افراد زخمی اور ایک موقع پر ہی جاں بحق۔ حادثہ تیز رفتاری کے باعث پیش آیا۔ اطلاع موصول ہوتے ہی ریسکیو کنٹرول نے فوراً ایمرجنسی گاڑی روانہ کی۔ ریسکیو 1112 کی امدادی ٹیم نے شدید زخمی ماں بیٹا راشدہ زوجہ انصر 30 سال اور احمد ولد انصر 8 سال کو فرسٹ ایڈ فراہم کرنے کے بعد DHQ ہسپتال شیخو پورہ شفٹ کر دیا۔ ریسکیو 1112 کی امدادی ٹیم نے جاں بحق انصر علی ولد مشتاق 35 سال کی لاش کو لاحقین کے حوالے کر دیا۔
खबर शामिल करते हैं नुमाइंदा खुसूसियात पंजाब शेख वकास इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक बहावल नगर पाक फौज से इजहार यकजहती के लिए सिविल सोसाइटी और दीगर हलकों की रैली में अवामी समाजी हलकों, ताजर तंजीमों और सोसाइटी की भरपूर शिरकत। रैली के शुरा का बहावली चौक से सिटी चौक तक मार्च। रैली के शुरा ने बैनर्स उठा रखे थे जिन पर पाक फौज के हक में नारे दर्ज थे। मुजाहिरीन की पाक फौज के हक में ज़बरदस्त नारेबाजी। सिटी चौक में रैली मुजाहरे में तब्दील हो गई। मुल्क और कौम के लिए पाक फौज लाजवाल कीमती कुर्बानियां दे रही है। पूरी कौम पाक फौज के साथ है। इस मौके पर पाक फौज के लिए शोहदा और मुल्की सलामती के लिए खुसूसी दुआ भी की। एक एडवोकेट हूँ और हम ये लोग समझते थे कि इंसाफ अंधा होता है। वोट इसलिए कहते थे कि इंसाफ किसी के चेहरे देखकर नहीं होता, इंसाफ के कोई जज्बात नहीं होते, इंसाफ सिर्फ इंसाफ होता है। लेकिन हमने परसों अदालत में देखा कि इंसाफ की आंखें भी हैं और इंसाफ के जज्बात भी हैं, और ये हमारे लिए बहुत शर्मिंदगी की बात है। हमारे चीफ जस्टिस किसी को देखकर कहें कि आपको देखकर बहुत खुशी हुई, और फिर ना सिर्फ उस लाडले को जमानत दें, उसकी गिरफ्तारी के तरीके को गलत करें, और नैब जो एक इंडिपेंडेंट अदारा है, जो एक आज़ाद अदारा है, जो उनके 8 दिन के रिमांड को मंजूर कर चुका था, जो उसको अपनी हिरासत में रखा हुआ था, उससे लेकर मुलजिम को अपना ज़ाती मेहमान ठहराना और कहना कि आप हमारे मेहमान हैं। तो मैं तो ये समझती थी कि गिरफ्तारी किसी भी सियासतदान के लिए उसके गले का हार होती है। अगर इमरान खान तुम सच्चे हो तो तुम गिरफ्तारी से क्यों डरते हो, और अगर तुम नहीं डरते तो तुम्हारे कारकुन क्यों डरते हैं, और जब तुम गिरफ्तार होते हो तो उनकी जान पे क्यों बन जाती है। अगर तुम सच्चे हो तो तुम मुकदमात को फेस क्यों नहीं करते, तुम साबित क्यों नहीं करते कि तुम पर जो मुकदमात बने हैं वो झूठे हैं। तुम रोना धोना मचा के तुम लड़ झगड़ के तुम लोगों ने बदतमीजी करके एक ऐसा माफिया तश्कील दिया है जिससे ना हमारी इज्जतें महफूज है ना हमारी जानें महफूज है। हमारी आर्मी जो हमारी शान है, हमारी आन है, हमारी आर्मी जिसकी पूरी दुनिया में एक पहचान है, हमारे चीफ जस्टिस के फैसले ने और इमरान खान के गुंडों ने मिलकर जिस तरह से आर्मी के तशख्खुस को खराब करने की कोशिश की है, हम उसकी मजम्मत करते हैं। हम मजम्मत करते हैं इन सारे फेल की, और हम अपनी आर्मी के साथ खड़े हैं, उस आर्मी के जिसकी वजह से हम सुकून की नींद सोते हैं। हम उन माओं को सलूट करते हैं जो अपने जवान बेटों को सरहदों से भेजती हैं। हम हर हाल में अपनी आर्मी के साथ हैं, और मेरा कहना तो ये भी है, हम तो ये समझते थे कि आर्मी के खिलाफ जो भी बात करेगा वो गद्दार होगा, उसकी मुहिब्बुल वतनी पर हरफ आएगा। लेकिन आज जो कुछ हो रहा है इससे मुझे शर्म महसूस होती है। हमारे दुश्मन मुल्क जिस तरह से हमारा मजाक उड़ा रहे हैं, इससे मुझे शर्मिंदगी महसूस होती है। और खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए बुलेटिन में खबर शामिल करते हैं। हारूनाबाद से हमारे नुमाइंदा खुसूसी अल्लाह रखा बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक हारूनाबाद पेट्रोलिंग के जानी नाजायज़ असला बरामद, मुकदमा दर्ज। SSP PHP बहावलपुर रीजन मुजम्मिल हुसैन, DSP ज़िला बहावलनगर चौधरी तालिब हुसैन की हिदायत पर गश्त इंचार्ज राव आतिर ज़िशान और इनकी हमरा टीम मोहम्मद सुल्तान, मोहम्मद अफसल, उमर सदीक के दौरान चेकिंग अड्डा खिराजपुरा और 13वां मील पर 2 कस मशकूक अशखास को चेक किया, जिनके कब्जा से 2 अदद नाजायज़ असला पिस्टल 9mm रोंद जिंदा बरामद हुए, जिन पर अलहदा कार्रवाई करते हुए थाना डूंगा बुंगा में मुकदमा दर्ज करवा के दोनों मुलजमान को पाबंद सलासल करवाया। गश्त इंचार्ज राव आतिर ज़िशान ने सहाफ़ियों अल्लाह रखा बाबर, लाला मोहम्मद इकबाल, मियाँ आबिद हुसैन ज़िया को बतलाया है कि इंशाअल्लाह मशरती बुराइयों के खिलाफ पेट्रोलिंग पुलिस का जहाद अपने शात वजह तहफ़्फ़ुज़ प्यार के मुताबिक जारी रहेगा। एक और खबर शामिल करते हैं हारूनाबाद से हमारे नुमाइंदा खुसूसी अल्लाह रखा बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक फ्रेंड्स मीडिया प्रेस क्लब रजिस्टर्ड हारूनाबाद का इजलास ज़ेर सदारत मोहम्मद यामीन शहजाद मुनक्किद हुआ। इजलास का बाकायदा आगाज़ दावत कलाम पाक से किया गया। इजलास में ओहदेदारान और मेंबरान की जिम्मेदारियों के हवाले से सीर हासिल गुफ्तगू की गई।
صحافی معاشرے کے مسائل اجاگر کرنے میں اپنا بھرپور کردار ادا کریں اور زرد صحافت سے بچیں۔ اجلاس میں چیف پیٹرن ملک محمد افضل، جنرل سیکریٹری ممتاز، صحافی کالم نگار اینکر پرسن الرکھا بابر، اعظم حنیف، ملک واجد، عابد حسین، لالا اقبال، عاصم چودھری، ملک مقصود، امین مرزا، محمد ندیم نے خصوصی شرکت کی۔ اجلاس میں موجودہ ملکی صورتحال کے حوالے سے ملک کی سلامتی کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ خبر شامل کرتے ہیں منچن آباد سے، جہاں ہمارے رپورٹر عبد الرحمان گڈو شیخ کی رپورٹ کے مطابق تحصیل آفس منچن آباد میں اندھیر نگری چوپٹ راج کا قانون رائج ہے۔ موضوع بہاول گڑھ کے رہائشی محمد اجمل نے الزام عائد کیا ہے کہ اس سے 2 ایکڑ زرعی اراضی کے انتقال کے سلسلہ میں علاقہ پٹواری مشتاق وٹو نے 34,000 روپے رشوت لے کر انتقال درج کیا۔ گورنمنٹ پالیسی کے مطابق FBR کے فائلر بننے کے بعد جب پٹواری کو انتقال منظور کروانے کا کہا تو اس کو یہ عمل ناگوار گزرا۔ اس نے کہا کہ میری مرضی کے بغیر FBR کا فائلر بنائے ہو، لہٰذا اب انتقال منظور نہیں ہو سکتا۔ متاثرہ محمد اجمل نے آن نیوز کو تفصیلات سے آگاہ کرتے ہوئے بتایا کہ جی میرا نام محمد اجمل ہے، موضع بہاول گڑھ کا رہائشی ہوں۔ ہمارا 2 ایکڑ کا انتقال تھا اور ہم پٹواری صاحب کو ملے، پٹواری مشتاق وٹو صاحب ان کو ملے اور ان سے ہم نے اپنا جو ریکویسٹ کی کہ ہمارا انتقال کر دیں، اور انہوں نے 34,000 روپیہ اپنا جو ہے وہ مجھ سے علیحدہ لے لیا اور انتقال درج کر دیا۔ بیان بھی ہمارے ہو گئے ہیں اور ہم نے فیس ادا کی اور گورنمنٹ کی پالیسی کے مطابق FBR کے فائلر بنے اور فیسیں ادا کی۔ وہ کہتے ہیں اب انتقال پاس نہیں ہوگا، آپ کیوں گورنمنٹ کے فائلر بنے، FBR کے فائلر کیوں بنے، مکمل فیس ادا کرو ورنہ ہمیں اس کا جو اس کا حصہ مجھے دو، پھر انتقال پاس ہو۔ خبر شامل کرتے ہیں چنیوٹ سے، ہمارے نمائندہ سید مظاہر عباس شاہ کی رپورٹ کے مطابق چنیوٹ وزیر اعلیٰ پنجاب کے ڈویژن کے مطابق شہریوں کو صاف پانی کی فراہمی کا سلسلہ جاری ہے۔ ضلع انتظامیہ اور مخیر حضرات کے تعاون سے 3 مزید فلٹریشن پلانٹس کو فنکشنل کر کے افتتاح کر دیا گیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر محمد آصف رضا اور چودھری مسعود اقبال نے افتتاح کیا اور دعا کی۔ ضلع میں اس وقت 28 فلٹریشن پلانٹس فنکشنل ہیں۔ ڈپٹی کمشنر محمد آصف رضا فلٹریشن پلانٹس کی بحالی میں بھرپور تعاون پر چودھری مسعود اقبال کے مشکور ہیں۔ شہریوں کو صاف پانی کی فراہمی اولین ترجیح ہے۔ ڈپٹی کمشنر محمد آصف رضا مخیر حضرات کے تعاون سے مزید فلٹریشن پلانٹس لگائیں گے۔ کا جو ویژن ہے کہ عوام الناس کو صحت مند اور صاف پینے کا پانی میسر ہو، تو ہمارے ڈسٹرکٹ کے اندر آپ کے وساطت سے میں بتاتا چلوں 28 جو فلٹریشن پلانٹس ہیں ان میں سے 3 جو ہیں وہ ڈس فنکشنل تھے۔ تو ہم نے چودھری مسعود صاحب، میں ان کا ذاتی طور پہ شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہماری کال پہ لبیک کہا، اور یہ ثواب کا کام ہے، اجر عظیم ہے۔ تو الحمدللہ انہوں نے صرف 2 سے 3 دنوں کے اندر یہ جو 3 ہمارے ڈس فنکشنل فلٹریشن پلانٹس ہیں ان کو آپریشنلائز کیا، اور آپ کو پتہ ہے کہ تقریباً 1 درجن سے زائد آلریڈی جو ہے فلٹریشن پلانٹس ان کے آلریڈی چل رہے ہیں، جس کی جو ریپیئر اور مینٹیننس بھی ہے یہ ریگولر بیسس پہ دیکھ رہے ہیں۔ تو جتنے ہم نے ریہیبلیٹیٹ کیے یہ 3 نے کو آپریشنلائز کیا، ان کی جو سسٹینیبلٹی ہے اس کو بھی چودھری صاحب جو ہیں مسعود صاحب وہ انشور کریں گے اپنے ایکسپینس کے اوپر۔ تو اس کے لیے جو ہے میں ذاتی طور پہ ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ سر تھینک یو سو مچ، کہ آپ کی وجہ سے جو ہے عوام الناس کو جو پینے کا صاف پانی میسر آئے گا۔ تو کوشش ہماری بطور میری ڈپٹی کمشنر یہی ہے کہ جو چیف منسٹر صاحب کا ویژن ہے، چیف سیکریٹری صاحب کی جو ہدایات ہیں ان پہ منوان عمل کر کے ہم نے سارے آپریشنلائز کر دیے۔ ہمارے جو ڈسٹرکٹ کے 28 فلٹریشن پلانٹس ہیں آج مکمل طور پہ فنکشنل ہیں۔ سادھو کی GT روڈ پر 2 ٹرکوں کا تصادم، 1 شخص شدید زخمی۔ ہمارے نمائندے محمد نوید برائے کی رپورٹ کے مطابق سادھو کی مین GT روڈ پر تیز رفتار 2 ٹرکوں میں تصادم۔ ریسکیو ٹیم کے مطابق سادھو کی ایکسیڈنٹ میں ڈرائیور کی دونوں ٹانگیں ٹوٹ گئی، جس پر ریسکیو نے طویل محنت سے ٹرک میں پھنسے ہوئے شخص کو باہر نکالا۔ زخمی ہونے والے شخص کا نام محمد آصف، جس کا تعلق قصور کے نواحی گاؤں سے ہے۔ ریسکیو ٹیم نے زخمی شخص کو فرسٹ ایڈ دے کر تحصیل ہیڈ کوارٹر گجرانوالہ منتقل کر دیا۔
खुरम शहजाद सिब्बी बलोचिस्तान। अब आपको एक अफसोसनाक खबर से आगाह करते चलें, जहां पर नहाते हुए 2 नौजवान डूबकर हलाक हो गए। तफसीलात के मुताबिक गुज़िश्ता दिन दरियाए नाड़ी पर पिकनिक मनाने के लिए आने वाले नौजवानों में 2 नौजवान डूबकर हलाक हो गए। 2 डूबने वाले अफराद की इत्तला मिलने के बाद साहिबान वेलफेयर ट्रस्ट की एम्बुलेंसेज जायबुआ की जानिब रवाना हो गई, जहां पर डूबने वाले दोनों नौजवान को दीगर अफराद की निशानदही पर तलाश करना शुरू कर दिया, जिनको थोड़ी ही देर में इन दोनों नौजवान की लाशों को निकाल लिया गया। लाशों को निकालने के बाद इनको सिब्बी सिविल अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां पर जरूरी कार्रवाई के बाद लाशों को वर्सा के हवाले कर दिया गया। कोट अद्दू से खबर शामिल करते हैं। शहबाज खान से कोट अद्दू का नवाही इलाके दायर दीन पनाह का अस्पताल में इंसानी जिंदगियों से खेलना मामूल बन गया। तफसीलात के मुताबिक पोलियो लेडी वर्कर ने जाली डॉक्टर बनकर डिलीवरी शुरू कर दी। मरीजा की हालत ख़राब होने की सूरत में अताई वर्कर संगीन नताइज की धमकियां देने लगी। वालिद आला हकाम कार्रवाई करे। वालिद मोहम्मद यूसुफ तफसीलात के मुताबिक कोट अद्दू के नवाही इलाका दायर दीन पनाह के रहायशी मोहम्मद यूसुफ वल्द अहमद बख्श कौम बंजारा ने डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब कोट अद्दू में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, मैं सी यूसुफ बंजारा बुलाना पिया दायर दीन पनाह दे विचों। मेरी बेटी दा बच्चे दा मसला आई, असा आला मन लवाए डॉक्टर साहब ने आके ऑपरेशन थे सी खतून कतरे वाली वधी थी। ऊँ आके भी मैं जरा ना बच्चा जमा देने उठो सारी बेटी को घेने एक घर दे विच मैं आ गया। मैं को आके ऐसा पैसे भरने ऑपरेशन थे इतना नुकसान थी सी जा बच्चे दा थी जा माई दा थी सी। ऊँ मेरी गाल नहीं सुनी भला ऊँ अपने मेरी बच्ची दे जरा ना देर को सजे वो इतना आ गए। उन्हें मेरी कोई गाल नहीं सुनी। उन्हें इतना ही टीके बोतल ला के बच्चा जमा के दे वाल हूँ जरा ऐसे टीके लाने ऐसे ना कुछ चक्कर चलाने पूरा उनका धड़ कम नहीं करना। असा उतो हस्पताल गए कोट दूते इथों साकू जड़ा ना भला उन्हें आफर करा छुड़े मुल्तान जड़ा ना मुल्तान तो असा जरा है भावलपुर पहुँच गए विटोरी हस्पताल दे विच। लिहाजा इंसाफ मिलिया वने इको सज़ा मिली वने बन के देखो मेरी बच्ची जड़ा ना बिल्कुल ख़त्म है लाजे पार दोते। मैं गरीब बंदा मैं किथा वञा।